2012 में एक 13 साल लड़का इतना शर्मीला था कि वो दूसरों से बात भी नहीं कर पाता था, इसलिए उसने कैमरे से बात करना शुरू कर दी। उस वक्त उसे अंदाजा भी नहीं था कि ये छोटा सा फैसला उसे दुनिया का सबसे बड़ा यूट्यूबर बना देगा। ये कहानी है यूट्यूब के किंग मिस्टर बीस्ट की। 7 मई 1998 को जेम्स स्टीफन डॉनल्डसन अमेरिका में पैदा हुआ। प्यार से लोग उसे जिमी कहते थे। उसके वालिदैन अमेरिकी फौज में एक्टिव ड्यूटी पर थे। जिमी का बचपन काफी मुश्किल में गुजरा। उसके माँ बाप के रिश्ते में बहुत झगड़े थे, जो 2007 में तलाक पर खत्म हुआ। फिर उसकी माँ ने अकेले जिमी और उसके छोटे भाई को पाला। बचपन से ही जिमी का मिजाज कुछ ऑब्सेशन वाला था। जिस चीज में दिलचस्पी लेता उसमें पूरा डूब जाता। 10 साल की उम्र में उसे बेसबॉल का जुनून चढ़ा। ये टीम खेल उसे बहुत पसंद आया, लेकिन वो फिर भी बहुत ही इंट्रोवर्ट था। लोगों में रहना उसके लिए मुश्किल था। बेसबॉल के मैदान में वो अक्सर अपनी कैप चेहरे पे झुका लेता। उसका कोई दोस्त नहीं था और माँ अक्सर ड्यूटी पर होती थी, इसलिए उसे घर पर वक्त गुजारने के लिए कुछ चाहिए था। तब उसे एक वेबसाइट का पता चला जहाँ उस जैसे आम लोग अपनी वीडियोस अपलोड करते थे। ये वेबसाइट थी यूट्यूब पर उसने माइनक्राफ्ट और कॉल ऑफ ड्यूटी खेलने वाले गेमर्स की वीडियोस देखना शुरू की और जल्द ही उसे यूट्यूब का इतना ही ऑब्सेशन हो गया जितना उसे बेसबॉल का था। 12 साल की उम्र में जिमी ने देखा कि उसका फेवरेट गेमर वुडीज गेमर टैग अपनी नौकरी छोड़कर फुल टाइम यूट्यूबर बन गया है। उसी दिन जिमी को यह एहसास हुआ कि जिस चीज से वो ऑब्सेस्ड है वो एक करियर भी बन सकता है। तो उसने खुद अपना यूट्यूब चैनल बनाने का फैसला किया। जब उसने पहली बार Xbox पर अकाउंट बनाया, उसे रैंडम यूजर नेम मिला मिस्टर बीस्ट 6000। उसी नाम से उसने अपना यूट्यूब चैनल भी बनाया। बाद में उसने 6000 को हटा दिया और सिर्फ मिस्टर बीस्ट रह गया। शुरू में वो सिर्फ गेमिंग वीडियोस बनाता था, चेहरा नहीं दिखाता था। फिर उसने ओपिनियन वीडियोस बनाना शुरू की, ऐसी वीडियोस जिनमें गेम प्ले चलता रहता और वो किसी टॉपिक पर अपनी राय देता। बाद में वो मशहूर यूट्यूबर्स की स्ट्रैटेजीज और इनकी कमाई पर एनालिसिस वीडियोस बनाने लगा। हैरत की बात ये थी कि जो लड़का लोगों के सामने बोल नहीं पाता था, वो कैमरे के सामने अपने असली जज्बात आसानी से एक्सप्रेस कर लेता था। 15 साल की उम्र तक उसकी जिंदगी मामूल पर थी, दिन में बेसबॉल और शाम को यूट्यूब वीडियोस बनाना। लेकिन फिर अचानक सब कुछ बदल गया। उसका वजन तेजी से कम होने लगा और उसे पेट में शदीद दर्द रहने लगा। डॉक्टर्स ने बताया कि उसे क्रोन्स डिजीज है, एक ऐसी बीमारी जो उसके जिस्म को बहुत कमजोर बना देती है। इस बीमारी की वजह से उसे अपना पसंदीदा खेल बेसबॉल हमेशा के लिए छोड़ना पड़ा। मिस्टर बीस्ट का दिल टूट गया, लेकिन हैरतअंगेज तौर पर इस बीमारी ने उसके अंदर यूट्यूब के लिए और ज्यादा डिटर्मिनेशन पैदा कर दी। उस वक्त उसकी माँ को बिल्कुल भी अंदाजा नहीं था कि उसका बेटा यूट्यूब पर वीडियोस बना रहा है। वो अपने पुराने विंडोज फोन पर 480p में शूट करता और एडिटिंग अपने भाई के पुराने लैपटॉप पर करता था। लेकिन उसे पता था कि अच्छी वीडियोस के लिए उसे बेहतर इक्विपमेंट की जरूरत है। तो अगले 1 साल में उसने एक डॉलर बचाकर एक सादा माइक्रोफोन, लैपटॉप और कुछ लाइट्स खरीदी। फिर उसने अपने वालिदैन से जिद करके एक सेकंड हैंड आईफोन भी खरीद लिया। जब उसके पास बेहतर गियर आ गया तो उसने इन रियल लाइफ वीडियोस बनाना शुरू की। क्रिस के साथ वो स्किट्स करता, सिर्फ लोगों को एंटरटेन करने के लिए। तब तक मिस्टर बीस्ट को यूट्यूब पर शुरू के 7 साल हो चुके थे, लेकिन फिर भी कामयाबी उससे दूर थी। उसे सिर्फ एक चीज आगे बढ़ा रही थी, उसका जुनून। उसको यकीन था कि या तो वो दुनिया का सबसे बड़ा यूट्यूबर बनेगा या पूरी जिंदगी कोशिश करता रहेगा। लेकिन उसकी माँ का नजरिया अलग था। जब वो 17 साल का हुआ तो उसने माँ से कहा कि वो कॉलेज नहीं जाना चाहता, बल्कि यूट्यूब पर फुल टाइम काम करना चाहता है। माँ ने साफ कहा, अगर घर में रहना है तो कॉलेज जाना होगा, वरना घर छोड़ दो। कोई और रास्ता न होने की वजह से मिस्टर बीस्ट ने कॉलेज जाने का ड्रामा किया, लेकिन असल में वो कहीं और जाकर यूट्यूब वीडियोस बनाता। 2015 में उसने ऐसे यूनिक वीडियोस बनाने शुरू किए जिनमें बहुत मेहनत लगती थी, जैसे कि प्लास्टिक नाइफ से टेबल काटने की कोशिश, जो इतनी मुश्किल थी कि लोग हैरान रह जाते। कॉलेज के पहले महीने में उसकी ये वीडियोस अच्छी परफॉर्मेंस देने लगी और उसकी आमदनी इतनी हो गई कि वो घर छोड़कर अलग रहने लगा। एक दिन क्रिस और मिस्टर बीस्ट एक एनिमी शो नारुतो देख रहे थे, जिसके करीब 700 एपिसोड्स थे। मिस्टर बीस्ट उसे देखता ही चला गया। उसके जहन में आया, क्यों ना नारुतो बिंज वॉच करते हुए एक वीडियो भी शूट की जाए। तो उसने कैमरा ऑन किया और गिनना शुरू किया, 1 से लेकर 1 लाख तक। इसे ये सब मुकम्मल करने में 40 घंटे लगे और जब उसने ये वीडियो यूट्यूब पर अपलोड की तो हैरत अंगेज हुआ।
یہ ویڈیو اتنی انیوژول تھی کہ صرف پہلے 5 دنوں میں اسے 5 ملین ویوز ملے۔ 400 سے زیادہ ویڈیوز اپلوڈ کرنے کے بعد بالآخر مسٹر بیسٹ کی ایک ویڈیو وائرل ہو گئی۔ اسے سمجھ آ گیا تھا کہ یوٹیوب پر کامیابی کے لیے اسے کچھ ایسا کرنا ہوگا جو لوگ سوچ بھی نہ سکے۔ اس کے بعد اس نے 2 لاکھ تک گننے کی ویڈیو بنائی۔ ایک اور ویڈیو میں اس نے ایک مائکرو ویو کے اندر دوسرا مائکرو ویو رکھ کر آن کیا اور ایک کیسل بنایا صرف پلاسٹک کپ سے۔ ایسی یونیک ویڈیوز کی بدولت 2017 تک اس کے سبسکرائبرز 0 سے 1 ملین تک پہنچ گئے۔ اسی دوران اسے اپنا پہلا برانڈ ڈیل ملا۔ کوئڈ نے اسے $5000 کی آفر دی۔ مسٹر بیسٹ نے جواب میں کہا مجھے $10,000 چاہیے اور میں پرومس کرتا ہوں یہ ویڈیو وائرل ہوگی۔ خوش قسمتی سے برانڈ مان گیا اور پھر مسٹر بیسٹ نے وہ کیا جو اس وقت کوئی اور یوٹیوبر سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ اس نے وہ پورے $10,000 ایک بے گھر شخص کو دے دیے جو اسے راستے میں ملا تھا۔ کرس نے ان کی ویڈیو ریکارڈ کی اور جب یہ ویڈیو لائیو گئی وہ ایکسپلوڈ ہو گئی۔ اس کی کامیابی دیکھ کر اور برانڈز بھی مسٹر بیسٹ سے پارٹنرشپ کرنے لگے اور اس نے ڈونیشنز کی پوری سیریز بنائی۔ ایک ویڈیو میں اس نے ملٹیپل ٹویچ سٹریمز کو 10,000 دیے، دوسری میں ایک پیزا ڈیلیوری گائے کو اور ایک ویڈیو میں اس نے اپنی ماں کو $1,00,000 دیے تاکہ وہ اپنا ہوم لون چکا سکے۔ مسٹر بیسٹ کی اسٹریٹجی بہت سمپل تھی۔ ایک ویڈیو میں جتنے پیسے آتے وہ اگلی ویڈیو کے لیے لوگوں کو دے دیتا، رینڈملی $20,000 $10,000 بانٹ دیتا۔ اتنا یونیک کانسیپٹ تھا کہ لوگ کیوریوسٹی میں کلک کیے بغیر رہ نہیں سکتے تھے۔ جب لوگ کسی ضرورت مند کی خوشی دیکھتے تو ایک ایموشنل کنیکشن بنتا جسے سائیکالوجی میں وارم گلو ایفیکٹ کہا جاتا ہے۔ اسی وجہ سے یہ ویڈیوز ہمیشہ ہٹ رہی۔ 2018 میں اس نے ایک نیا فارمیٹ انٹروڈیوس کیا، چیلنجز۔ ان ویڈیوز میں لوگوں کو انیوژول ٹاسک دیے جاتے تھے اور جیتنے والے کو بہت بڑا پرائز ملتا، جیسے لیمبورگینی کا مالک بننا۔ اگر وہ کار پر ہاتھ رکھ کے کھڑا رہتا زیادہ دیر تک تو وہ چیلنج جیت جاتا۔ اگلے چند سالوں میں مسٹر بیسٹ نے یوٹیوب سے آگے قدم بڑھایا۔ اس نے اپنا چاکلیٹ برانڈ لانچ کیا، فیسٹیبل۔ اس کے بعد اس نے ویو سٹیٹس کے نام سے ایک یوٹیوب انالیٹکس ٹول بھی لانچ کیا جو کنٹینٹ کریٹرز کو ویڈیوز آپٹیمائز کرنے میں مدد دیتا ہے۔ اور پھر 2024 میں اس نے وہ مائلسٹون حاصل کیا جو دنیا کا کوئی اور یوٹیوبر کبھی نہیں کر سکا تھا۔ مسٹر بیسٹ نے 300 ملین سبسکرائبرز کا نمبر کراس کر لیا۔ اس وقت وہ آفیشیلی دنیا کا سب سے بڑا یوٹیوبر بن چکا تھا۔ مختصر یہ کہ مسٹر بیسٹ نے کامیابی کی آخری حد کو چھو لیا تھا، لیکن پھر 2024 کے مڈ میں ایک ایسا ٹویسٹ آیا جس نے پوری یوٹیوب کی دنیا کو ہلا کر رکھ دیا۔ مسٹر بیسٹ کے ایک سابق ملازم ڈاوسن فرینچ نے 2 شاکنگ ویڈیوز اپلوڈ کی جن میں اس نے مسٹر بیسٹ پر کئی سنگین الزامات لگائے۔ پہلا الزام یہ تھا کہ مسٹر بیسٹ کی ویڈیوز میں دکھائی جانے والی چیزیں فیک ہوتی ہیں اور ان میں کمپیوٹر جنریٹڈ گرافکس استعمال ہوتے ہیں۔ دوسرا الزام یہ تھا کہ مسٹر بیسٹ کے بیسٹ فلنتھراپی چینل پر دکھائی جانے والی ڈونیشنز بھی جعلی ہیں اور چیلنجز ویڈیوز میں جو پرائز منی دکھائی جاتی ہے وہ حقیقت میں کبھی جیتنے والوں کو دی ہی نہیں جاتی۔ یہ دونوں ویڈیوز 10 ملین سے زیادہ مرتبہ دیکھی گئی اور یوٹیوب کمیونٹی میں ایک طوفان برپا ہو گیا۔ مسٹر بیسٹ کی ویڈیوز پر لاکھوں ڈس لائک آنے لگے۔ کئی بڑے برانڈز نے کروڑوں کے اسپانسرشپ ڈیلز کینسل کر دیے اور ایکس پر #بائیکاٹ مسٹر بیسٹ ٹرینڈ کرنے لگا۔ ہر کوئی سمجھنے لگا کہ شاید مسٹر بیسٹ کا زوال شروع ہو چکا ہے، لیکن کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی تھی۔ ایسی صورتحال میں کوئی اور ہوتا تو پینک کر جاتا، لیکن مسٹر بیسٹ نے حیرت انگیز میچورٹی کا مظاہرہ کیا۔ اس نے فوری طور پر کوئی ری ایکشن نہیں دیا۔ کچھ ہی ہفتوں بعد سوگی سیریل نامی ایک یوٹیوب چینل نے ڈاوسن کے الزامات پر ایک ڈیٹیلڈ ریبیوٹل ویڈیو بنائی۔ پھر کچھ ہفتے بعد مسٹر بیسٹ نے خود ایک 2 گھنٹے کا پوڈ کاسٹ کیا جس میں اس نے ہر الزام کا بغیر فلٹر کے جواب دیا۔ مثلاً اس نے واضح کیا کہ اس کا بیسٹ فلنتھراپی چینل ایک رجسٹرڈ نان پروفٹ ہے جس کے آڈیٹڈ فائنینشیل اکاؤنٹس پبلکلی اویلیبل ہوتے ہیں، یعنی دنیا کا کوئی بھی شخص ویریفائی کر سکتا ہے کہ ان ویڈیوز میں کی جانے والی چیریٹی بالکل اوریجنل تھی۔ ان ویڈیوز کے بعد ڈاوسن فرینچ خود انٹرنیٹ سے بالکل غائب ہو گیا اور آخرکار مسٹر بیسٹ نے اپنے فینس کا اعتماد واپس حاصل کر لیا۔ آج مسٹر بیسٹ کی نیٹ ورتھ $1 ارب سے تجاوز کر چکی ہے۔ اس نے امیزون پرائم کے ساتھ $100 ملین کا شو بھی بنا لیا ہے اور اب کوئی شک نہیں رہا کہ اس جنریشن کا سب سے بڑا انٹرٹینر مسٹر بیسٹ بن چکا ہے۔ لیکن سب سے انسپائرنگ بات یہ ہے، یہ سب کچھ ایک ایسے لڑکے سے شروع ہوا تھا جو کبھی 2 لفظ بھی کسی کے سامنے بولنے سے ڈرتا تھا۔ یہ تھی کہانی مسٹر بیسٹ کی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آ گئی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر جائیں، ویڈیو کو لائک کر جائیں اور بیل آئیکن دبا دیں تاکہ اسی طرح کی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔